महंगाई का तूफान थम नहीं रहा है। चिकन, सब्जियां, फल सब कुछ महंगा है। मार्केट में मुर्गी का गोश्त 594 रुपये किलो तक फरोख्त होने लगा है। अंडों की बात करें तो अंडों की कीमत 280 रुपये दर्जन मुकर्रर है। सब्ज मसाला जात की कीमतें भी आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी हैं। अदरक 800, लहसुन और लीमू 400 रुपये किलो तक बिकने लगे हैं, तो वहीं फलों में सेब 400, खरबूजा 100 और तरबूज 50 रुपये किलो तक फरोख्त हो रहा है। मज़ीद क्या रेट्स हैं ये बताएंगे जाहिद आबिद। जी जाहिद। जी बिल्कुल, मार्केट में महंगाई के हवाले से कोई अवाम को रिलीफ मिलता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। अशिया की कीमतें जो कि तुम बरकरार हैं या उनमें मुसलसल इजाफा देखा जा रहा है। ख़ास तौर पर जो चिकन, ब्रॉयलर गोश्त, फार्मी अंडे और चंद सब्जियां ऐसी हैं जिनकी कीमतें इंतहाई सतह पर देखी जा रही हैं। चिकन ब्रॉयलर गोश्त आज भी 594 रुपये उसकी कीमत मुकर्रर की गई है, जबकि फार्मी अंडे 280 रुपये फ़ी दर्जन उनके नर्ख मुकर्रर किए गए हैं। एक सारफ हमारे साथ मौजूद है, ज़रा इनसे बात करते हैं जो इस वक्त आप ख़रीदारी करने आए हैं। तो यहाँ पर जो सूरत हाल नज़र आ रही है, क्या कहेंगे इस पर आप? क्या कहना, ये सब चीज़ें तो बहुत महंगी मिल रही हैं। 600 रुपये किलो चिकन मिल रहा है, प्याज वगैरह 80 रुपये किलो, टमाटर 40-50 मिल रहे हैं। तो गरीब आदमी तो भूखा मार रहा है। घर के किराए ताड़ेगा, बिल ताड़ेगा, खाएगा कहाँ से खाएगा? वो तो सड़क पे आएगा। ये महंगाई कम होनी चाहिए, हम तो यही कहेंगे। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। इस वक्त तमाम सार्फिन इसी किस्म की सोच रखते हैं कि महंगाई को यकीनी तौर पर कम होना चाहिए। उसकी वजह यह है कि जो सब्ज़ी मार्केट की सूरत है उसमें आलू 80 रुपये फ़ी किलो, प्याज 70 रुपये फ़ी किलो, टमाटर 50 से 60 रुपये फ़ी किलो, लहसुन 400 और अदरक 200 रुपये पाव यानी 800 रुपये फ़ी किलो मार्केट में बेचा जा रहा है। इसी तरह फूल गोभी 100 रुपये और मटर 220 रुपये फ़ी किलो तक दस्तियाब हैं, जबकि लीमू 400 रुपये फ़ी किलो बेचा जा रहा है। फलों की भी सूरत इसी किस्म की नज़र आ रही है, जिसमें फल सेब जो है वो तकरीबन 400 से 450 रुपये फ़ी किलो मार्केट में दस्तियाब है। खरबूजा 100 रुपये फ़ी किलो तक, जबकि तरबूज 40 से 50 रुपये फ़ी किलो इस मार्केट में बेचा जा रहा। तो मजमूई तौर पर ऐसी कीमतें अशिया की देखी जा रही हैं जो कि यकीनी तौर पर आवाम की जेब पर भारी हैं और उनकी ख़रीदारी करना किसी के लिए भी आसान नहीं है। ठीक है, बहुत शुक्रिया शाहिद अपडेट करने का। बेकरी आइटम्स भी आवाम की पहुंच से दूर होने लगी हैं। चंद माह के दौरान बेकरी आइटम्स की कीमतों में गैर मामूली इजाफा हुआ है। बड़ी ब्रेड 60 रुपये तक महंगी हुई है, कीमत 160 से बढ़कर 220 रुपये तक पहुंच गई है, जबकि छोटी ब्रेड की कीमत 40 रुपये बढ़ी है। शीर माल 60 रुपये से बढ़कर 110 रुपये तक पहुंच गया है। मज़ीद बताएंगे अब्दुल कादिर। जी अब्दुल कादिर। आज बिल्कुल महंगाई ने ज़रूरियात ज़िंदगी की ख़रीदारी जो है वो भी जो है उसको मुतासर कर दिया है। अमूमी तौर पर घरों में ब्रेकफास्ट या नाश्ते पर इस्तेमाल होने वाले जो ब्रेड और बेकरी आइटम्स हैं उनकी कीमतों में हालिया दिनों में गैर मामूली तौर पर इजाफा जो है वो किया गया। अगर गुज़िश्ता जो है वो 4 माह की बात की जाए तो बड़ी ब्रेड जो है उसकी कीमत में 60 रुपये का इजाफा हो चुका है और 220 रुपये तक जो है फ़रोख्त की जा रही। इसी तरह छोटी ब्रेड जो है उसकी कीमत में 40 रुपये का इजाफा किया गया और 150 रुपये तक फ़रोख्त की जा रही। शील मार जो है उसकी कीमत में सबसे ज़्यादा 50 रुपये का इजाफा किया गया, 60 से कीमत बढ़ाकर 110 रुपये तक पहुँच चुकी हुई है। इसी तरह रस की कीमत जो छोटा पैकेट है उसकी कीमत में 40 रुपये का इजाफा हुआ और 130 रुपये मुकर्रर की गई है, और रस का बड़ा पैकेट जो है वो 50 रुपये तक महंगा किया गया और 230 रुपये में फ़रोख्त किया जा रहा है। बन जो है उसकी कीमत में 10 रुपये का इजाफा किया गया, 45 रुपये तक पहुँच चुका हुआ है, जबकि मुख्तलिफ जैम्स जो हैं मुख्तलिफ कंपनियों की उनकी कीमतों में 100 रुपये से लेकर 40 रुपये तक का इजाफा किया गया है। 450 ग्राम का जैम जो है वो इस वक्त मार्केट में 280 से 300 रुपये तक फ़रोख्त किया जा रहा है, जबकि 200 ग्राम जैम का जार जो है उसकी कीमत में जो है वो 40 रुपये तक इजाफा किया गया और 200 से 220 रुपये तक फ़रोख्त किया जा रहा है। मक्खन की टिकिया जो है उसकी कीमत दुगना हो चुकी हुई है, 20 रुपये से कीमत बढ़कर 40 रुपये हो चुकी है। इसी तरह फार्मी अंडे जो हैं उनकी कीमत में भी गैर मामूली तौर पर इजाफा देखने को मिल रहा है और 280 रुपये दर्जन की सतह पर पहुँच चुकी है। ब्रेड एंड बटर की ख़रीदारी जो है वही आवाम के लिए मुश्किल होती जा रही है। अमूमी तौर पर घरों में जो है वो बच्चों को ब्रेकफास्ट या नाश्ता जो है वो इन्हीं अज्जा का दिया जाता है, लेकिन अब ये भी अवामी क़ुव्वत ख़रीद से बाहर है। हमारे साथ एक खातून मौजूद है, इन्हीं से बात करते हैं। जी आप बताइएगा कि ब्रेड की कीमतों में इजाफा हो चुका हुआ है, जैम अमूमी तौर पर बच्चे जो हैं उनको यही जो है वो नाश्ता या ब्रेकफास्ट दिया जाता है, कितना फ़र्क पड़ा है आपके ख्याल में? अमूमी तौर पर ब्रेड, अंडे, जैम या बटर यही ज़रूरी तौर पर इस्तेमाल किया जाता है नाश्ते के तौर पर। अब ये भी कीमतें अफोर्ड नहीं कर सकते गरीब आवाम, क्या लंच बॉक्स में या नाश्ते में यही चीज़ें ज़्यादातर इस्तेमाल होती हैं, इनकी कीमतें भी बढ़ गई हैं। अब दूसरी चीज़ों का महंगा होना तो वो एक अलग बात है, लेकिन नाश्ते की चीज़ों का महंगा होना ये हम अफोर्ड नहीं कर सकते।
जी, बच्चों के लिए खसूसी तौर पर यही चीज़ें ज़्यादातर इस्तेमाल होती हैं नाश्ते में, लंच बॉक्स में, या आम तौर पर रूटीन पे ज़्यादातर यही चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, लेकिन इनकी भी बढ़ती महंगाई हम अफोर्ड नहीं कर सकते। हाँ जी, बिल्कुल आपने गुफ्तगू सुनी। इनका कहना है कि जो स्कूल गोइंग बच्चे हैं अमूमी तौर पर उन्हें ब्रेकफास्ट जो है वो इन्हीं ब्रेड एंड बटर का दिया जाता है, और साथ में जो लंच बॉक्स स्कूल के लिए दिया जाता है उसमें भी यही चीज़ें जो हैं वो ऐड की जाती हैं। लेकिन अब आम जो लोग हैं उनकी क़ुव्वत ख़रीद में ये जो है अशिया ज़रूरिया जो हैं वो भी बाहर होती जा रही हैं, क्योंकि बढ़ती हुई महंगाई की वजह से कंपनियों की जानिब से हर 15 से 20 दिन के बाद जो है कीमतों में अचानक इजाफा कर दिया जाता है। और ये ब्रांडेड और मुख्तलिफ़ कंपनियों की जो आइटम्स हैं जिनकी कीमतों में इजाफा किया गया, जिसमें ब्रेड जो है वो 60 रुपये तक महंगी हो चुकी है, शीर माल 50 रुपये तक, रस जो है वो 50 रुपये तक, इसी तरह बन 10 रुपये तक महंगा किया जा चुका है, जबकि जैम और बटर जो है वो भी अवामी क़ुव्वत ख़रीद से बाहर हो रहा है। अब्दुल कादिर, बहुत शुक्रिया आपका। इस बारे में मज़ीद आपको ये भी बताएं कि मुल्क में महंगाई का सुनामी जारी है। एक हफ्ते के दौरान महंगाई की शरह में 1.05 का इजाफा देखने में आया है, तो वहीं 30 अशिया ज़रूरिया के नर्ख भी बढ़ गए हैं। इदारा शुमारियत ने हफ्तावार रिपोर्ट जारी कर दी है। तफसीलात के लिए ये रिपोर्ट देखिए। एक हफ्ते के दौरान महंगाई में 1.05% का मजीद इजाफा। हफ्तावार महंगाई की मजमूई शरह 48.35% की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गई। 30 अशिया महंगी, 9 की कीमतों में कमी। अदारा शुमारियात की हफ्तावार रिपोर्ट जारी। रिपोर्ट के मुताबिक हालिया हफ्ते में 12 अशिया ज़रूरिया की कीमतों में इस्तेहकाम रहा। एक हफ्ते में जिंदा मुर्गी फी किलो 35 रुपए 74 पैसे महंगी हुई, आलू 3 रुपए, दाल चना 4 रुपए 82 पैसे, दाल मसूर 5 रुपए 11 पैसे महंगी हुई। एक हफ्ते के दौरान अंडे 4 रुपए 89 पैसे फी दर्जन और आटे का 20 किलो का थैला 25 रुपए 81 पैसे महंगा हुआ। मटन, ताज़ा दूध, दही, बीफ और चीनी की कीमतों में भी इजाफा रिकॉर्ड किया गया। रिपोर्ट के मुताबिक हालिया हफ्ते में प्याज 14 रुपए फी किलो सस्ता हुआ, लहसुन की कीमत 12 रुपए फी किलो, टमाटर की कीमत 1 रुपए फी किलो कम हुई। ब्रांडेड घी और सरसों के तेल के नर्ख भी कम हुए। सोने की चमक रुपए की धमक से मशरूत हो गई है। महंगाई से सराफा मार्केट्स में कारोबारी सरगर्मियां मुतासर हो गई हैं। एक हफ्ते के दौरान सोना 6,000 रुपये और चांदी 350 रुपये फी तोला तक महंगी हुई है। तफसीलात के मुताबिक हर हफ्ते सराफा बाजारों पर भारी गुजरने लगा है। सोने की फी तोला कीमत 2.25 लाख रुपए की सतह पर पहुंच गई है। एक हफ्ते में मजमूई तौर पर सोना 6,050 रुपये फ़ी तोला महंगा हुआ है, जबकि चांदी की फ़ी तोला कीमत में 350 रुपये इजाफा हो चुका है। इसी तरह 24 कैरात सोने की कीमत 2,24,350 रुपये फ़ी तोला हो गई है, जबकि 22 कैरात सोना 2,05,650 रुपये फ़ी तोला तक पहुँच गया है, जबकि 21 कैरात सोना 1,96,300 रुपये फ़ी तोला हो चुका है, जबकि चांदी 2,900 रुपये फ़ी तोला तक जा पहुँची है। सियासी गहमा गहमी की बात करें तो तहरीक इंसाफ की जलसों और रैलियों की सियासत में वापसी। चेयरमैन PTI ने आइंदा हफ्ते से जलसों के इनेकाद का ऐलान कर दिया है। इमरान खान आज जलसों के शेड्यूल के लिए सीनियर क़यादत से इस बारे मुशावरत भी करेंगे। आपको बता रहे हैं कि चेयरमैन PTI इमरान खान की जानिब से अहम फैसले भी मतवक्के हैं। मज़ीद क्या तफसीलात हैं ये बताएंगे ज़ैन अली। ये बताइए। बिल्कुल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जलसों और रैलियों की सियासत में वापसी का जो ऐलान किया है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने आइंदा हफ्ते से जलसों का इनेकाद का ऐलान किया था। इमरान खान आज जलसों के शेड्यूल के लिए सीनियर क़यादत से मुशावरत भी करेंगे। जलसों के शहर, तारीखों और एजेंडे पर मुशावरत की जाएगी। इमरान खान पीर से आइंदा इतवार तक जलसे करेंगे। 14 मई को इलेक्शन ना होने की सूरत में एहतजाजी रैलियों के हवाले से भी मुशावरत की जाएगी। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया ज़ैन अपडेट करने का। और अभी आपको बताएंगे चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान से कैनेडियन अपोजिशन पार्टी के लीडर पैट्रिक ब्राउन ने ज़मान पार्क में मुलाकात की है। पाकिस्तान में सियासी सूरत हाल और मुआशी पॉलिसीज़ के हवाले से गुफ्तगू की गई है। तफसीलात के मुताबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान से कैनेडियन अपोजिशन पार्टी के लीडर पैट्रिक ब्राउन ने ज़मान पार्क में अहम मुलाकात की है, जिसमें पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल और मुआशी पॉलिसीज़ पर बातचीत की गई है। कैनेडियन वफ़द में आमिर खान, चौधरी जफ़र, इशफाक अहमद, मियाँ अदनान और मुदस्सिर भी शामिल थे। इस मौके पर सेनेटर फैसल जावेद भी मौजूद थे, जबकि इमरान खान ने कहा है कि पाकिस्तान में जल्द इंतखाबात ही मसाइल का हल हैं। मुल्क को फलाह रियासत बनाना चाहते हैं, जबकि यकसा कानून भी बहुत ज़रूरी है। हुक्मरान इंतखाबात से खौफजदा हो चुके हैं और इंतखाबात का रास्ता रोकने के लिए आइन शिकनी का रास्ता इख्तियार कर रहे हैं।
تو خبر یہ ہے کہ گورنر پنجاب نے سینیٹر کامران مائیکل کی سربراہی میں وقت میں ملاقات کی ہے۔ گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ پاکستان میں تمام اقلیتوں کو مکمل معاشی اور مذہبی آزادی حاصل ہے۔ پاکستان کے شہداء اور غازیوں کی تاریخ اقلیتی برادری کے ہیرو کے ناموں سے مزین ہے۔ آپ کو بتا رہی ہیں کہ پاکستان کے شہداء اور غازیوں کی تاریخ اقلیتی برادری کے ہیروز کے ناموں سے مزین ہے۔ گورنر پنجاب سے سینیٹر کامران مائیکل کی سربراہی میں وفد نے ملاقات کی ہے۔ گورنر پنجاب سے سینیٹر کامران مائیکل کی سربراہی میں وفد نے ملاقات کی ہے۔ گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ پاکستان میں تمام اقلیتوں کو مکمل معاشی اور مذہبی آزادی حاصل ہے۔ پاکستان کے شہداء اور غازیوں کی تاریخ اقلیتی برادری کے ہیروز کے ناموں سے مزین ہے۔ وزارت مذہبی امور کی جانب سے عازمین حج کی تربیت کا سلسلہ جاری ہے۔ الحمرا ہال میں مرد اور خواتین کو مناسک حج کے حوالے سے آگاہی دی گئی ہے۔ فرید پراچا نے عازمین کو مناسک حج کے حوالے سے بنیادی چیزوں سے بھی آگاہ کیا۔ مزید کیا تفصیلات ہیں یہ بتائیں گے راحیل علی جو کہ وہاں پر ہی موجود ہیں۔ جی بتائیے۔ وزارت مذہبی امور اور دیگر اداروں کی جانب سے مناسک حج کے حوالے سے آگاہی دینے کا سلسلہ جاری ہے۔ عازمین جو پاکستان سے حج کرنے کے لیے جا رہے ہیں ان کو جو ہے وہ حج کی ادائیگی کے حوالے سے جو ہے وہ آگاہی دی جاتی ہے تاکہ وہ بہتر طریقے سے جو ہے وہ اپنے حج کی ادائیگی کو جو ہے وہ ممکن بنا سکیں۔ میں موجود ہوں الحمرا ہال میں جہاں پر مسلسل جو ہے وہ 4 مئی سے یہ سلسلہ جاری ہے۔ مناسکین حج کو جو ہے وہ حج کی آگاہی دی جا رہی ہے 3D اور اس کے علاوہ دیگر طریقوں سے جو ہے وہ انہیں بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے کس طرح جو ہے وہ اپنے مناسک حج جو ہے وہ بہترین طریقے سے جو ہے وہ ادا کرنے ہیں۔ ہمارے ساتھ کچھ لوگ موجود ہیں جو حج کے لیے جا رہے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ ٹریننگ سیشن کس حد تک ان کے لیے جو ہے وہ مددگار ثابت ہوا ہے۔ اچھا سر یہ بتائیں، آپ نے بھی ٹریننگ لیا ہے، ادھر سیشن دیا جا رہا ہے، کیا سمجھتے ہیں کس حد تک یہ ضروری ہے عازمین کے لیے؟ میرے خیال میں بہت ضروری ہے کیونکہ بہت سی کتابیں، میٹیریل، ویڈیوز موجود ہیں، لیکن میں نے یہ ایکسپیرینس کیا ہے کہ اتنا زیادہ میٹیریل کا کنفیوز ہو جاتا ہے کہ کون سی چیز اس میں سے پڑھے، کون سی چھوڑے، کون سی دعا پڑھے، کون سی، تو وہ دوسرا یہ ہے کہ چونکہ یہ لائف ٹائم ایک زندگی میں ایک دفعہ یہ موقع ہوتا ہے، روٹین کی پریکٹس نہیں ہے کہ لوگوں کو معلوم ہو چیزیں۔ خواتین بھی جو ہے وہ اس ٹریننگ سیشن کا حصہ ہیں کیونکہ خواتین بھی جو ہے وہ بڑی تعداد میں جا رہی ہیں حج کے لیے، ان سے بھی بات کرتے ہیں۔ خواتین کو بھی اپنے مسائل سے پوری طرح آگاہی ہونی چاہیے اور نماز با جماعت کا طریقہ اور نماز جنازہ کا طریقہ سیکھ کر جانا چاہیے، اور باقی بھی جو خواتین کے مسائل ہیں ان کو اچھے طریقے سے سمجھ کے جانا چاہیے۔ جی آپ نے بات سنی، ان کا کہنا یہ ہے کہ خواتین بھی جو جاتی ہیں حج کے لیے ان کو چاہیے کہ تمام طریقے جو ہیں وہ سیکھ کے جائیں، خصوصاً خواتین کے جو مسائل ہیں اس کے بارے میں آگاہی ہونی چاہیے، اور جو مناسک حج جو ہے ادھر ادا کرنے اس کے حوالے سے بھی جو ہے وہ تفصیلاً آگاہی جو ہے وہ دی جاتی ہے اس سیشن میں۔ اور یہی کہنا ہے عازمین حج کا کہ یہ ٹریننگ سیشن جو ہیں وہ اس حوالے سے بہترین ہوتے ہیں کہ تمام عازمین جو حج کے لیے جا رہے ہوتے ہیں انہیں بنیادی معلومات جو ہیں وہ فراہم ہو جاتی ہیں، جس کے لیے انہیں وہاں جا کے جو ہے وہ ادائیگی کرنے میں جو ہے وہ آسانی رہتی ہے۔ راحیل اپڈیٹ کرنے کا مڈ اپڈیٹس آپ جان چکے ہیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ محکمہ ایکسائز ایپکا یونین کا چارٹر آف ڈیمانڈ پر عمل درآمد کا مطالبہ سامنے آیا ہے۔ مطالبات پورے نہ ہونے پر پنجاب بھر میں احتجاج کی دھمکی دے دی گئی ہے، جبکہ اضافی ڈیوٹی لینے پر اوور ٹائم دیا جائے گا۔ اسی پر بات کریں گے راحیل علی سے۔ بتائیے راحیل۔ ایپکا یونین ایکسائز نے اپنے چارٹر آف ڈیمانڈ کے حوالے سے جو ہے مطالبہ کیا ہے کہ ان کے چارٹر آف ڈیمانڈ جو ہیں وہ پورے کیا جائیں، اور اس حوالے سے باقاعدہ صدر ابو ہریرہ کی زیر صدارت ایک اجلاس بھی جو ہے وہ منعقد ہوا ہے، جس میں لاہور سمیت پنجاب بھر سے محکمہ ایکسائز ایپکا کے جو عہدیداران ہیں انہوں نے شرکت کی۔ ریجن بی کے جو صدر تھے مقصود بٹ اس سمیت دیگر عہدیدار جو ہے وہ موجود تھے۔ اس موقع پر یہ مطالبہ کیا گیا کہ حکومت جو محکمہ ایکسائز کے افسران ہیں وہ اس وقت جو ملازمین ہیں ان سے اضافی جو ہے وہ ڈیوٹی سر انجام جو ہے وہ دلوا رہے ہیں، جس کی وجہ سے انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ان کو جو ہے وہ اوور ٹائم کیا جائے، جبکہ ملازمین کی عزت نفس پہ بھی جو ہے وہ کسی قسم کا جو ہے وہ سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ اگر ان کے چارٹر آف ڈیمانڈ پر جو ہے وہ عمل درآمد نہ کیا گیا تو لاہور سمیت پنجاب بھر میں جو محکمہ ایکسائز کے دفاتر ہیں وہاں پر احتجاج کیا جائے گا، اور اس وقت تک احتجاج کیا جائے گا جب تک ان کے مطالبات جو ہے وہ پورے نہیں ہوتے۔ راحیل علی بہت شکریہ آپ کا۔ آئی جی پنجاب نے انویسٹیگیشن ونگ کے احتساب کے لیے کمر کس لی ہے۔ ڈاکٹر عثمان انور کی عوام سے پولیس کی غیر پیشہ ورانہ رویے کی اطلاع 1787 پر دینے کی درخواست سامنے آئی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ماضی کی زیر التوا 30,000 FIR درج کی گئی ہیں، جبکہ میرٹ پر شفاف تفتیش اور مظلوم کو انصاف کی فراہمی پولیس کی اولین ذمہ داری ہے، جبکہ شکایات پر فوری رسپانس بھی ہوگا اور ذمہ داران کا احتساب اور جواب طلبی بھی ہوگی۔ پولیس کی ذمہ داری ہے کہ اگر آپ کے ساتھ کوئی زیادتی ہوئی ہے تو اس کا ازالہ کیا جائے۔ اس سلسلے میں پنجاب کے تمام تھانے حاضر ہیں
हाँ, हम अकाउंटेबल हैं। हम आपके मुहाफिज होने के साथ साथ आपको जवाबदेह हैं। हमने 1787 कंप्लेंट सिस्टम के जरिए 30,000 से ज्यादा FIRs जो माजी के वकूए थे, प्रॉपर्टी केसेस के नामालूम, वो ना सिर्फ दर्ज किए बल्कि आपसे माफी मांगी। हम कसूरवार थे, हमने आपसे माजरत की, लेकिन सिर्फ पर्चा दे देना या FIR देना एक काम है, इससे बढ़कर उस काम की तफ्तीश करना भी है। हमने आपसे वादा किया कि प्रॉपर्टी के केसेस में हम हरगिज कोताही बर्दाश्त नहीं करेंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं आज फख्र से कहता हूं कि प्रॉपर्टी के तमाम केस हम दर्ज कर रहे हैं और आपको FIRs दे रहे हैं। अब सुनिए, अगर आपको लगता है कि आपके तफ्तीशी ने आपके साथ ज्यादती की है, आपसे पैसे मांगे हैं, उसके रवैये में खराबी है, वो रिश्वत ले चुका है, वो तफ्तीश ठीक नहीं कर रहा, वो गुनाहगार को गिरफ्तार नहीं कर रहा, वो इश्तिहारी को गिरफ्तारी की कोशिश नहीं कर रहा, वो रिकवरी नहीं करा रहा, रिकवरी को खा रहा है, वो जालिम का साथ दे रहा है, वो बेगुनाह को गिरफ्तार कर रहा है, तो हम जवाबदेह हैं। आइए 1787 पे कॉल कीजिए। किसी किस्म की खराबी, किसी किस्म की तफ्तीश में कोताही, इश्तिहारी को गिरफ्तार करने में नाकामी और किसी किस्म की रवैये की शिकायत के लिए 1787 पे इंस्पेक्टर जनरल को टेलीफोन कीजिए। एक इंतहाई आला और बेहतरीन कंप्यूटर सिस्टम के जरिए हम आपकी कंप्लेंट्स को न सिर्फ नोट करेंगे बल्कि इसका जवाब देंगे, और अकाउंटेबिलिटी और जवाब तलबी का एक सिलसिला शुरू करेंगे जो RPOs और DPOs आपको जवाबदेह होंगे। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि अगर आपने सच बोला और आपने सच्ची गवाही दी तो इंसाफ में आसानी रहेगी। अल्लाह ताला हम सबको सच बोलने की तौफीक दे। अल्लाह ताला हमारा हामी और नासिर। आपको बताएं कि आज पंजाब की हिदायत पर ट्रैफिक वार्डन्स की नई वर्दी के लिए कपड़ा खरीद लिया गया है। पंजाब भर के ट्रैफिक वार्डन्स की वर्दी के लिए 51,000 मीटर से शायद कपड़ा खरीदा गया है। मौसम सरमा में फोर्स के इस्तेमाल के लिए 26,935 जैकेट्स भी खरीद ली गई हैं। मज़ीद तफसीलात बताएंगे मुजाहिद लतीफ़, बताइएगा। आनी शेड्यूल के मुताबिक मुख्तलिफ अजला में खिदमात सर अंजाम देने वाले वार्डन्स और दीगर एहलकारों को नया यूनिफॉर्म और जैकेट्स जो हैं वो जल्द फराहम कर दी जाएंगी। इस बात का ऐलान IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने जो है वो किया, और पंजाब भर के ट्रैफिक वार्डन्स की शर्ट्स के लिए 29,812 मीटर कपड़ा खरीद लिया गया है। ट्रैफिक वार्डन्स की तैयारी के लिए 22,379 मीटर कपड़ा जो है वो भी खरीदा गया है। मौसम सरमा में फोर्स के इस्तेमाल के लिए 26,935 जैकेट्स भी खरीद ली गई हैं। ये जैकेट्स पंजाब पुलिस, एलीट फोर्स, CTD एहलकार इस्तेमाल करेंगे, और IG पंजाब ने इस बात का ऐलान किया है कि फौरी तौर पर इस कपड़े को खरीद के इसकी यूनिफॉर्म की तैयारी के बाद पुलिस एहलकारों में तकसीम कर दिया जाएगा। जी बहुत शुक्रिया मुजाहिद। CTO लाहौर का कम उम्र ड्राइवर्स के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म जारी कर दिया गया है। मुस्तफा फिरोज कहते हैं कि वालिदैन अपने कम उम्र बच्चों को मोटरसाइकिल, गाड़ी, रिक्शा ना दें। कम उम्र ड्राइविंग पर मोटरसाइकिल और गाड़ी को थाने में बंद कर दिया जाएगा, जबकि CTO लाहौर मुस्तनसिर फिरोज की अफसरान को अपनी निगरानी में कार्रवाई करने की हिदायत की गई है। इसी पर बात करेंगे मुदस्सिर हुसैन से। मुदस्सिर, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, CTO लाहौर ने कम उम्र ड्राइवर के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दिया है। उसने CTO लाहौर ने वालिदैन से जो है वो वालिदैन को हदायत जारी की है कि वालिदैन छुट्टी के रोज अपने कम उम्र बच्चों को मोटरसाइकिल, गाड़ी, रिक्शा ना दें। छुट्टी के रोज कम उम्र बच्चे मोटरसाइकिल, गाड़ी, रिक्शा लेकर सड़कों पर आ जाते हैं। कम उम्र बच्चे अमूमन हादसा का जो है वो बाइस बनते हैं और कीमती जानों से हाथ धो बैठते हैं। CTO लाहौर का मजीद कहना है कि कम उम्र ड्राइविंग पर मोटरसाइकिल, गाड़ी, रिक्शा थाने में जो है वो बंद की जाएगी, और साथ वालिदैन की भी हौसला अफजाई की जाएगी। उनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। CTO लाहौर ने मजीद कहा कि जब बच्चे हादसा का शिकार होते हैं तो वालिदैन जो है वो भी इसके बराबर के जिम्मेदार होते हैं जो बच्चों को मोटरसाइकिल, रिक्शा वगैरह देते हैं। कोई भी CTO लाहौर का कहना है कि कोई भी कम उम्र ड्राइवर गाड़ी, मोटरसाइकिल, रिक्शा चलाता नजर आएगा तो उसके खिलाफ फौरी जो है वो कार्रवाई करने की तमाम वार्डन्स को और जो DSPs हैं उनको हदायत CTO लाहौर ने जारी कर दी है। CTO लाहौर का मजीद कहना है कि रवां साल 9,000 से ज्यादा कम उम्र ड्राइवर्स के खिलाफ जो है वो कार्रवाई की गई है, उनके खिलाफ जो कानूनी कार्रवाई अमल में लाई गई है। CTO लाहौर का कहना था कि कम उम्र ड्राइवर की वजह से जो है वो ट्रैफिक हादसा की जो इजाफा जो है वो देखा जा रहा है,
اور جب سے یہ کریک ڈاؤن شروع کیا ہے اس سے جو ہے وہ حادثات کی جو ہے وہ واضح کمی آئی ہے، اور اس سے حادثات کی جو شرح ہے اس میں نسبتاً جو ہے وہ کمی دیکھی گئی ہے، نہ صرف اہم شرحوں پر بلکہ چھوٹی شرحوں پر جو ہے وہ حادثات میں جو ہے وہ کمی آئی ہے۔ جی، حادثات میں کمی سامنے آئی ہے۔ ٹھیک ہے مدثر، اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کا جعلی بوتلیں تیار کرنے والوں کے خلاف بڑا آپریشن شروع کیا گیا ہے۔ مانگا روڈ لاہور پر جعلی بوتلیں تیار کرنے والی فیکٹری پر چھاپا مارا گیا ہے، جبکہ معروف برانڈز کی جعلی لیبل لگی 12,500 بوٹلز ضبط کر لی گئی ہیں، جبکہ جعل سازی کا مکروہ دھندہ کرنے والے یونٹ مالک کے خلاف مقدمہ درج کر دیا گیا ہے۔ اسی پر بات کریں گے عمران اکبر سے۔ جی عمران، پنجاب فوڈ اتھارٹی کی کارروائیاں جاری ہیں۔ ہسپتال ویسٹ گندے پلاسٹک سے بنی بوتلوں میں جعلی فارمولا جو ہے معروف کولڈ ڈرنکس کی تیاری کر رہا ہے، اس والے سے جعلی بوتلیں تیار کرنے والوں کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی نے آج ایک بڑا آپریشن کیا ہے۔ حکیمہ والا مانگا روڈ لاہور پر پلاسٹک بوتل جو ہے وہ بلنگ یونٹ اور جعلی کولڈ ڈرنکس فیکٹری پر چھاپا مارا گیا ہے۔ اس والے سے نان فوڈ گریڈ پلاسٹک سے بنی معروف برانڈ کی جعلی لیبل لگی ہوئی 12,500 بوتلیں ضبط کی گئی ہیں، جبکہ بلور مشین، موٹر، گیس سلنڈر اور 5 ڈائیاں بھی ضبط کر لی گئی ہیں۔ اس والے سے ممنوعہ نان فوڈ گریڈ پلاسٹک سے غیر معیاری بوتلیں تیار کرنے پر کارروائی عمل میں لائی گئی ہے۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی راجہ جہانگیر انور کا کہنا ہے کہ جعل سازی کا مکروہ دھندہ کرنے والے یونٹ مالک کے خلاف مقدمہ درج کروا دیا گیا ہے، جبکہ نان فوڈ گریڈ پلاسٹک سے بنی خالی بوتلوں کو جعلی فارمولے سے بھرا جا رہا تھا، جبکہ گندا پلاسٹک اور جعلی مشروب استعمال انسانی صحت کے لیے انتہائی مضر ثابت ہوتا ہے۔ اس وجہ سے پنجاب اتھارٹی کی جانب سے نان فوڈ گریڈ پلاسٹک سے اشیاء خودنوش کی پیکنگ تیار کرنے پر پابندی عائد ہے۔ خوراک کے کاروبار پر جعل سازی کرنے والوں کو کسی صورت رعایت نہیں دی جائے گی۔ شہری جعل سازی اور ملاوٹ کی مافیا کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی ہیلپ لائن 1223 پر شکایت کا اندراج کروائیں۔ جی، بہت شکریہ عمران اپڈیٹ کرنے کا۔ آپ کو بتائیں کہ پنجاب حکومت کے صوبے میں کپاس کی پیداوار بڑھانے کے لیے بڑے فیصلے کیے گئے ہیں۔ کپاس کی کاشت کے رقبے کا ٹارگٹ 50 لاکھ ایکڑ اور پیداوار کا ہدف 82 لاکھ گانٹھ مقرر کیا گیا ہے۔ کپاس کی پیداوار بڑھانے کے لیے کسانوں کو خصوصی پیکج دیا جائے گا۔ نگران وزیر اعلیٰ کی کسانوں کو آسان قرض دینے کی تجویز پر بھی غور کیا جا رہا ہے، تو وہیں پنجاب بینک سے تفصیلی رپورٹ بھی طلب کی گئی ہے۔ اسی بارے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں حسن رضا سے۔ جی حسن، بتائے گا اس فیصلے بارے۔ جی بالکل، لندن روانگی سے قبل نگران وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن رضا نقوی کی زیر صدارت اجلاس ہوا تھا، جس میں محکمہ زراعت اور انتظامیہ کو فوری متحرک رہنے کی ہدایت جاری کی گئی تھی، اور اس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ صوبے میں کپاس کی پیداوار بڑھانے کے لیے کپاس کی کاشت کے رقبے کا ٹارگٹ 50 لاکھ ایکڑ اور پیداوار کا ٹارگٹ 82 لاکھ گانٹھ مقرر کیا گیا ہے۔ کپاس کا زیر کاشت رقبہ اور پیداوار بڑھانے کے لیے کسانوں کو خصوصی مراعاتی پیکج دیا جائے گا۔ کاشتکاروں کو زرعی مداخل اور آسان قرضے دینے کی تجویز پر غور کیا جا رہا ہے، اور پنجاب بینک سے تفصیلی پلان جو ہے وہ طلب کر لیا گیا ہے۔ اسی ہر ڈویژن اور ڈسٹرکٹ کو کپاس کے زیر کاشت رقبے اور پیداوار کا ٹارگٹ حاصل کرنے کا ٹاسک دیا گیا ہے۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن رضا نقوی کا کہنا تھا کہ کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کپاس کے اہداف کو حاصل کرنے کے لیے کاشتکاروں کو ہر ممکن سہولیات فراہم کریں، اور کپاس کی کم از کم امدادی قیمت 8,500 روپے مقرر کی گئی ہے۔ محسن نقوی کی کپاس کے سرٹیفائیڈ بیج کی دستیابی ہر صورت یقینی بنانے کی ہدایت کرتے ہوئے انہوں نے اس ضمن میں وفاقی حکومت سے بھی معاونت حاصل کرنے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ معاونت حاصل کی جائے گی اور ناقص بیج اور جعلی پیسٹی سائیڈ بیچنے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ محسن نقوی نے یہ بھی کہا کہ کپاس کے اہداف حاصل کرنے والے کاشتکاروں، انتظامی افسران اور محکمہ زراعت کے عملے کی حوصلہ افزائی کی جائے گی، اور محسن نقوی کا کپاس کی کاشت کا رقبہ بڑھانے کے لیے بھرپور مہم چلانے کا بھی حکم دیا گیا ہے۔ بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کا حسن۔ ساندہ انویسٹیگیشن پولیس کی کارروائی سامنے آئی ہے۔ 4 اشتہاری ملزم گرفتار کر لیے گئے ہیں، جبکہ گرفتار اشتہاریوں میں اویس، علی احمد اعظم اور احمد رضا شامل ہیں، جبکہ ملزمان بجلی چوری، خواتین سے بدسلوکی اور فراڈ کرنے کے مقدمات میں مطلوب تھے، جبکہ ایس ایس پی انویسٹیگیشن ڈاکٹر انوش مسعود کی پولیس ٹیم کو شاباش دی گئی ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ ساندہ انویسٹیگیشن پولیس کی جانب سے یہ کارروائی کی گئی ہے۔ کارروائی کے دوران 4 اشتہاری ملزم گرفتار کیے گئے ہیں۔ گرفتار اشتہاریوں میں اویس، علی احمد اعظم اور احمد رضا شامل ہیں۔ ملزمان بجلی چوری، خواتین سے بدسلوکی اور فراڈ کرنے کے مقدمات میں پولیس کو مطلوب تھے۔ اسی پر بات کریں گے مدثر حسین سے۔ جی مدثر۔ جی بالکل، ساندہ انویسٹیگیشن پولیس نے یہ کارروائی کی ہے اور 4 اشتہاری ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے۔ گرفتار اشتہاری ملزمان میں اویس، علی احمد اعظم
اور احمد رضا شامل ہیں۔ ملزمان بجلی چوری، خواتین سے بدسلوکی اور جعلی چیک دینے کے مقدمات میں پولیس کو مطلوب تھے۔ 15 سالہ شراز اور اقرا کو بازیافت کروا کے پولیس کا یہ کہنا ہے کہ اس کے علاوہ یہ کارروائی کی گئی ہے اور 15 سالہ شراز اور اقرا کو بازیافت کرا کے غصہ کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے شہری کی گرفتاری جو ہے وہ انچارج انویسٹیگیشن کا کہنا تھا کہ ممکن ہوئی ہے۔ شہری ملزمان کی گرفتاری کے حوالے سے تمام وسائل جو ہے وہ کہنا ہے کہ بروئے کار جو ہے وہ لائے جا رہے ہیں۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن نے تمام انچارج انویسٹیگیشن اور تفتیشی افسران کو یہ حکم دیا ہے کہ شہریوں کے حوالے سے جو ٹیمیں بنائی گئی ہیں اس کے حوالے سے جو پروگرس ہے وہ بہتر نہیں آ رہی۔ تمام تفتیشی افسران کو حکم دیا ہے کہ شہریوں کے خلاف جو ہے وہ کریک ڈاؤن کیا جائے، خاص طور پر جو اے کیٹیگری اور بی کیٹیگری کے شہری ہیں ان کی گرفتاری کے حوالے سے جو ٹیمیں بنائی ہیں وہ جلد جو ہے وہ گرفتار کر کے جو اے کیٹیگری اور بی کیٹیگری کے شہری ہیں ان کو حوالات میں بند کریں۔ اس حوالے سے سی سی پی لاہور نے بھی جو ہے وہ 2 روز پہلے میٹنگ کی انویسٹیگیشن افسران کے ساتھ اور جو انویسٹیگیشن کی کارکردگی پر سی سی پی لاہور نے عدم اطمینان کا اظہار کیا اور انویسٹیگیشن کی کارکردگی کو بہتر بنانے کی ہدایات جاری کرتے ہوئے انہوں نے ایس ایس پی انویسٹیگیشن کو کہا کہ جو انچارج انویسٹیگیشن اور تفتیشی افسران کام نہیں کرتے ان کو جو ہے ان کے خلاف جو ہے محکمانہ کارروائی کرنے کا بھی جو ہے وہ ایس ایس پی انویسٹیگیشن کو سی سی پی لاہور نے حکم دیا تھا۔ جی ٹھیک ہے مدثر، بہت شکریہ آپ کا۔ اہم خبریں اور اپڈیٹس آپ جان چکے ہیں، اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے اب تک کے لیے اتنا